अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तलखो शीरी के साथ इस वक्त जावेद शाह बेंगलम यूट्यूब चैनल पे हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान में आने वाले वक्त में जो एक सियासी सिनेरियो बनता जा रहा है वो आया होता जा रहा है। अब आवाम ये समझने लगे हैं कि पाकिस्तान में नवाज शरीफ की हुकूमत कायम हो जाएगी। बहरहाल किसी हद तक ये बज़ाहिर नज़र भी आ रहा है आवाम को, मगर देखने में ये आता है कि पाकिस्तान की सूरत हाल चेंज होती रहती है, सियासी भी हो या माशी हो। इसी तरीके से सियासी सूरत हाल में पाकिस्तान में आने वाले वक्त में किसी सियासी पार्टी को वाज़ेह अक्सरियत नहीं मिलेगी, ये मैं आपको बता दूं। इसी तरीके की पार्टी इख्तिदार में आएगी जो सियासी रहनुमा अपना कद उठाने की कोशिश ना करे, आंखें दिखाने की कोशिश ना करे। माजी में इस्टेब्लिशमेंट को नवाज शरीफ ने आंखें दिखाने की कोशिश की थी, बाजवा साहब से उनके इख्तिलाफ हुए थे, मगर उसके बाद क्या हुआ, पूरी दुनिया ने देखा कि नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर जाना पड़ा। माजी में भी परवेज़ मुशर्रफ के साथ जो इनका हुआ था सियासी मल्ला खड़ा, उसमें परवेज़ मुशर्रफ को भी इन्होंने हटाने की कोशिश की थी, तो परवेज़ मुशर्रफ ने इनको हटा दिया और उसके बाद ये जला वतन हो गए। फिर जला वतन हो गए, फिर मिसाक जमहूरियत बनाया पाकिस्तान में बेनज़ीर, और इन्होंने उस मिसाक जमहूरियत के तहत ये पाकिस्तान में इनकी वापसी हुई। एक मरतबा उससे पहले वापसी हुई, इनको जहाज़ को उतरने नहीं दिया, लैंड तो किया, वापस भेज दिया उसी जहाज़ में, जबकि उस वक्त गारंटी इनकी परवेज़ मुशर्रफ के टाइम पे ली थी हमारे दोस्त मुल्क सऊदी अरब के फरमा रवा और उनके लोगों ने, उनके शहजादों ने। तो इसके अलावा अब इनकी डील किससे हुई है, गारंटी किसने ली है, अब बज़ाहिर कोई चीज़ सामने नहीं आई। और नून लीग वाले इससे साफ इनकार कर रहे हैं कि अवाम की ताकत से आए। बज़ाहिर एक भारी तादाद में, कसीर तादाद में मीनार पाकिस्तान पे लोगों को जमा कर लिया उन्होंने। इसी तरीके के उन्होंने वहाँ अवाम में खिताब किया और उन्होंने मादी की इमरान खान की हुकूमत को हत्फ तनकीद भी बनाया कि मेरी बीवी के, मेरी माँ के, और इन मतलब जनाजों में इन्होंने जाने नहीं दिया मुझे, और मैं जेल में था, मेरे पे इतनी सोबतें मैंने यहाँ बर्दाश्त की, और ये हुआ और वो हुआ। उन्होंने पूरी एक चार्जशीट बना दी। लाजमी इमरान खान भी इस वक्त यानी कि ज़ेर ताब हैं और अपनी कुछ करदा और कुछ ना करदा गुनाहों की सज़ा भुगत रहे हैं जेल में वो। तो इसी तरीके से वो भी जहांगीर तरीन के हेलीकॉप्टर में घूमे थे, और अब ये हमें इल्म में लाया गया है, इल्म में कुछ आई है, हो सकता है इन बातों में सदाकत हो, कि जहांगीर तरीन का ही हेलीकॉप्टर था जिसमें नवाज शरीफ लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर आए। तो अब ये सब चीज़ें हैं कि ये हेलीकॉप्टर तो उन्होंने भी इस्तेमाल किया, इन्होंने भी किया, तो लाजमी ये पूरा ग्रुप इनके साथ होगा। और ये अब पीपल्स पार्टी भी आने वाले दिनों में, आप ये देखिएगा पाकिस्तान में मैं जो तब्दीली की जिसकी बात कर रहा हूँ वो आपको नज़र आएगी। और आने वाले दिनों में अगर पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट में इन्होंने इस्तेहकाम पार्टी के साथ इत्तेहाद कर लिया, तो एक और जमात बन गई है सरहद में, यानी कि तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन, जिसके हैं अपने उनके साबका वज़ीर आला खटक साहब, परवेज़ खटक। तो अब वो एक जमात भी, एक ग्रुप कायम है, तो वो ग्रुप भी कहीं ना कहीं जाएगा किसी खाते में। तो अगर अब ये नवाज शरीफ कितने जो सियासी जो पार्टियां हैं उनको अपने साथ शामिल करने में कामयाब हो जाते हैं, अपने साथ मिलाने में, फिर उनके सीटों के मामले में इनके इख्तलाफात होंगे कि आपको कितनी सीट दें, हमें कितनी मिलनी चाहिए। इसी तरीके से जिस तरीके से पीपल्स पार्टी के नून लीग से इख्तलाफ है सीटों के मसले पे, कि वो फिर पीपल्स पार्टी चाह रही है कि खुल के हमें खेलने की इजाज़त दी जाए, यानी कि जिस तरीके से नवाज शरीफ आए हैं यहाँ, तो इसी तरीके से हमें भी पंजाब में इजाज़त दी जाए। नवाज शरीफ अगर हमसे दोस्ती का दम भरते हैं तो वो हमें इजाज़त दें, यानी कि कुछ सीटों पे एडजस्टमेंट करें, कुछ हमें भी मौका दें। अगर ये सब नहीं हुआ, नून लीग के साथ इनका वो नहीं हुआ, जरदारी साहब माहिर आदमी है इस मामले में, मैं समझता हूँ जहांगीर तरीन को भी अपनी तरफ खींच लेंगे।
تو اس طریقے سے آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ کا آنے والے دنوں میں جوڑ توڑ پہ پریشر نہیں ہوا، پس منظر میں اسٹیبلشمنٹ نے جو اپنے کو نیوٹرل ثابت کیا ہے، جو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے اور وہ اس پہ ہی رہے قائم، تو آپ یہ دیکھیے گا پھر جو جوڑ توڑ زیادہ کرے گا اس کی حکومت بنے گی۔ اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر نواز شریف تحریک وہ استحکام میں وہ جو پارٹی بنی ہے اس کے لوگوں کو توڑنے میں، اپنے ساتھ ملانے میں کامیاب اگر ہوئے تو زرداری صاحب کے ساتھ ان فیوچر پی ٹی آئی کا بھی اتحاد ہو سکتا ہے۔ پی ٹی آئی کیونکہ اندر ہوگی اس کی مرکزی قیادت، اگر اسی طریقے سے مقدمات چلتے رہے اور جس میں عمران خان کو ڈال بھی دیا، جو سامنے الیکشن لڑیں گے لوگ وہ پیپلز پارٹی سے الائنس کر سکتے ہیں، اس کو آپ خارج از امکان قرار نہیں دے سکتے۔ یہ میں آپ کو پہلے یہ بتا رہا ہوں، تو یہ سینیریو بن رہا ہے آگے جا کے۔ پیپلز پارٹی سے نون لیگ کا اتحاد ہونا فی الحال ناممکن نظر آ رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کو سندھ میں جو ٹف ٹائم دے گی نون لیگ بھی نہیں دے سکتی۔ پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دے گی جے یو آئی، اگر جے یو آئی کا فضل الرحمان گروپ کا اتحاد نہیں ہوتا تو ان کو وہ انٹیریئر سندھ میں اور ٹف ٹائم۔ شہروں میں ایم کیو ایم پاکستان اس وقت واضح اکثریت سے ابھر کے آئے گی، اور ایم کیو ایم کو اس وقت ایم کیو ایم کو ازالہ کیا جائے گا۔ ماضی میں جو پی ٹی آئی کو جس طریقے سے یہاں نافذ کیا، ان کی پی ٹی آئی کو یہاں نامزد کر کے لوگوں کو راتوں رات جیت گئے تھے، پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور منتخب ہو گئے تھے، تو ان فیوچر اب یہ لگ رہا ہے کہ آگے کراچی میں ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ واپس سیٹیں لینے میں کامیاب ہو جائے گی اور ایم کیو ایم پاکستان کو ابھر کے سامنے آئے گی۔ بہرحال موجودہ صورتحال یہ سیناریو بنا ہے، اور آگے آنے والے دنوں میں ایک مخلوط حکومت پاکستان میں نظر آ رہی ہے۔ وہ مخلوط حکومت جو اسٹیبلشمنٹ سے اس کے اچھے تعلقات ہوں گے اور گڈ ڈیل ہوگی اسٹیبلشمنٹ سے، اور وہ آخر اسٹیبلشمنٹ کو یا اسٹیبلشمنٹ کے اگینسٹ کام نہیں کرے گی۔ اب تو خیر پاکستان میں یہ سمجھتا ہوں اب اس بات کی ضرورت ہو گئی ہے میثاق پاکستان کیا جائے، جس میں یہ تمام پارٹیاں بیٹھیں، اسٹیبلشمنٹ کا یعنی کہ آرمی کا بھی نمائندہ بیٹھے، کیونکہ ہر کام میں آرمی کو سامنے لایا جاتا ہے۔ قرضہ لینا ہو آرمی کا جنرل جا رہا ہے، ہر چیز میں آرمی کے جنرل ہوا، تو پاکستان میں ان کو بٹھا دیا جائے اور کسی طریقے سے کوئی ایک میثاق پاکستان، ورنہ آپ آرمی کے خلاف اور آرمی آپ کے خلاف، تو پاکستان میں یہ صورتحال تباہ کن صورتحال کی طرف جا رہی ہے۔ تو اس طرح سے پاکستان اب انتظار کا شکار نہیں ہو سکتا کہ کبھی آپ آرمی کے مخالف ہو گئے، آرمی نے آپ کو گرا دیا، پھر آرمی کے خلاف تحریکیں چلائے۔ اس سے پاکستان میں نفرت پھیلتی ہے اور نفرت کا ماحول پیدا ہوتا ہے، جس طریقے سے 9 مئی کا واقعہ ہوا اسی طریقے سے۔ تو یہ میثاق پاکستان کی بہت ضرورت ہے، تمام سیاسی جماعتیں بیٹھ کے آئندہ پاکستان میں کیسے حکومت چلے گی اس پہ بیٹھ کے متفق ہو جائیں، اور اس کے بعد جو حکومت چلے وہ پائیدار حکومت تاکہ قائم رہ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔